अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मेरे सभी फ्रेंड खैरियत से होंगे। आज दोस्तों हमने एक वीडियो देखी थी, बहुत ही अच्छी वीडियो है। इसको देखने के बाद मेरे इल्म में तो बहुत इजाफा हुआ। उम्मीद करता हूं आप दोस्तों के इल्म में भी बहुत इजाफा होगा। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है, आप भी देखिए और हम भी देखते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा इजाफा होगा, आपके इल्म में बहुत आपको इल्म मिलेगा। आप भी इस वीडियो को देखते हैं और हम भी देखते हैं। मुझे किसी के बाबों से कोई लेना देना नहीं है। बाबों के मुकाबले में मैं अपने आप को नहीं ला रहा होता, किताबो सुन्नत को लेके आ रहा होता। अब चूंकि वो है ही उसके मुकाबले में है तो अब मैं क्या करूं। कहते हैं जब अल्लाह वालों की बारगाह में जाओ तो दिलों को कंट्रोल में रखो, ये दिलों के जासूस होते हैं। एक फकीरी हज़रत को बच्चों का खेल तो नहीं है ना। औखी कार फकीरी वाली चढ़ सूली ते बहना पाई जो थी, अपनी मर्जी नहीं मर्जी शहनशाह वाली चलती है। फकीरी नाम है अपनी मर्जी के खत्म कर देने का। कहते हैं हजरत ने फरमाया जा दिल्ली कुतुब के पास तेरी खबर ले। फरमाते हैं मैं दिल्ली आ गया। अब कुतुब साहब से मुलाकात तो नहीं थी ना। कहते मैंने वहाँ के लोगों से पूछा भाई यहाँ कोई कुतुबुद्दीन साहब रहते हैं? तो हजरत की उम्र कम थी उस वक्त, जवानी थी बिल्कुल कुतुब साहब की, और बच्चे खेल रहे थे और हजरत बैठे उनका खेल देख रहे थे। किसी ने इशारा करके कहा भाई ये हैं कुतुब साहब। तो बाबा साहब फरमाते हैं चला, लेकिन दिल में फिर वसवसा है भाई पीर ते मिलिया लेकिन मिलिया मुंडा। पीर ते मिलिया लेकिन मिलिया मुंडा। फरमाते जब मैं करीब गया ना तो मुझे आपने खड़ा किया और अपने हुजरे में चले गए। कहते जब बाहर आए ना तो दाढ़ी सफेद थी और बूढ़े हो चुके थे, और मुझे मुखातिब करके कहते हैं फरीद हूँ तेरा पीर हो यहाँ कि नहीं होया। बाबा साहब कहते हैं कि मैं कदमों में गिर गया, मैंने कहा हुजूर माफी दे दे। बाबा साहब कहते हैं कि मैं कदमों में गिर गया, मैंने कहा हुजूर माफी दे दे। फरमाने लगे ओ फरीद तो तुझे दुकानदार से क्या लगे, तुझे तो सौदे से कर्ज होनी चाहिए। हाँ सौदा ना मिलेगा तो फिर तू गिला करना, तुझे जवानियां बुढ़ापे से क्या लगे। बहरहाल बातें तो बहुत। मैं तो कुछ नहीं कर सकता। फिर बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है उसामा इब्ने ज़ैद के बारे में। वो कहते हैं एक जंग के दौरान एक काफिर से जब मैं लड़ रहा था, वो मेरी तलवार के नीचे आया तो उसने कलमा पढ़ दिया। मैंने फिर भी उसे कत्ल कर दिया कि ये डर के कलमा पढ़ रहा है, लेकिन दिल में कलक था, गिल्ट था। कुछ अरसे बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से अर्ज की कि अल्लाह के रसूल, इस तरह जंग के दौरान एक काफिर जब मेरी तलवार के नीचे आया तो उसने कलमा पढ़ दिया, लेकिन फिर भी मैंने उसे मार दिया। तो आपने फरमाया उसामा जब उसने कलमा पढ़ दिया था तो तूने उसे क्यों मार दिया? कहने लगे या रसूलल्लाह उसने डर के कलमा पढ़ा था। आपने फरमाया उसामा क्या तूने उसका दिल चीर लिया था? उसामा तू क्या करेगा, उसामा तू क्या करेगा। इस जुमले को हुजूर रिपीट करते रहे। जब क़यामत वाले दिन वो कलिमा पढ़ता हुआ अल्लाह के हुजूर तेरे खिलाफ मुकद्दिमा कायम कर देगा, उसामा तू क्या करेगा। और उसामा इब्ने ज़ैद कहते हैं कि उस वक्त मेरे दिल में ख्याल आया काश आज से पहले मैं काफिर होता, आज ही कलमा पढ़ के मुसलमान होता, कम से कम मेरा ये गुनाह धुल जाता। उसामा इब्ने ज़ैद ने जो इज्तिहाद किया वो बिल्कुल दुरुस्त था। हम भी यही करते हैं कि डर के पढ़ा, लेकिन जाहिर में गलती के चांस तो हैं, हो सकता है डर के ना पढ़ा हो। तो बेनिफिट ऑफ डाउट एक काफिर को भी रसूलुल्लाह ने दिया, जो आपको मुसलमान उलमा नहीं देते हैं। जुनैद जमशेद ने सामने आके माफी मांगी, उलमा ने कहा नहीं अंदरूनी मांगी। देखा आपने। तो उसामा इब्ने ज़ैद को जब हुजूर ये कह रहे थे कि क्या तूने उसका दिल चीर लिया था, तो उसामा को तो आगे से ही कहना चाहिए था कि इस उम्मत के बड़े से बड़े वली गौस कुतुब अब्दाल वो अपने मुरीदों के दिलों के हाल जानते हैं। कहते हैं जब अल्लाह वालों की बारगाह में जाओ तो दिलों को कंट्रोल में रखो, ये दिलों के जासूस होते हैं। और वो पूरी कायनात उनके सामने इस तरह होती है जिस तरह तेली के ऊपर राई का दाना। तो मैं तो औलिया अल्लाह का सरदार हूं, और मेरे बारे में आने वाले लोग कहानियां भी कराएंगे कि कोई अदना सहाबी भी हो, उसामा तो बहुत आला सहाबी है, अदना सहाबी भी हो, उसके घोड़े के कदमों की खाक घोड़े के नथरों में जो जाके लगती है उसको भी कोई गौस कुतुब अब्दाल नहीं पहुंच सकता। या रसूलुल्लाह जब गौस कुतुब और अब्दाल दिल का हाल जान लेते हैं तो या रसूलुल्लाह मैंने वाकई दिल चीर लिया था और मुझे पता चल गया था कि उसके दिल में क्या है, ये कहा उन्होंने। तो फिर मैं ये अगर अर्ज करूं कि अगर उसामा इब्ने ज़ैद किसी के दिल का हाल नहीं जानते तो बाबेदशाही कोई नहीं। अबू दाऊद में इब्ने माजा में हदीस है, एक सहाबी ने हुजूर को सजदा किया, आपने फरमाया सर उठा ये क्या कर रहा है? कहा रसूलुल्लाह मैं वो हीरा नामी जगह में गया था इराक में, वहां पे लोग अपने सरदार को सजदा करते हैं, तो आप तो अल्लाह के रसूल हैं। आपने फरमाया जब मैं फौत हो जाऊंगा और तुम मेरी कब्र से गुजरोगे क्या मेरी कब्र पे भी सजदा करोगे? उन्होंने कहा नहीं या रसूलुल्लाह। तो फरमाया फिर मुझे क्यों सजदा कर रहे हो? अगर मैं सजदा जायज समझता तो बीवियों से कहता कि अपने खामिदों को सजदा करें उस हक के सबब जो अल्लाह ने उनको दिया है। उन्होंने आगे से नहीं कहा कि इश्क दे चले नंबर रह गए। तो इस तरीके से जब हम ये बातें करते हैं तो हमारा मकसद ये होता है कि आपके दिमाग खोले जाए। बाकी तो लोगों को तो बुरी लगती हैं बातें, मुझे पता है। कुरान की दावत लोगों को बुरी लगती है, इसलिए आपको सदियों से बताया गया कुरान और हदीस डायरेक्ट नहीं पढ़ना, गुमराह हो जाओगे। ये उसका इक्विवेलेंट वर्ड था।
کیونکہ جو کچھ انہوں نے بتایا تھا وہ اس کے بالکل خلاف. لیکن اگر آپ قرآن و سنت کو پڑھیں گے تو وقتی طور پہ آپ کو کوفت ہوگی. جس طرح ایک بندے کو جب پھوڑا پیپ زدہ ہو جاتا ہے نا, اس کو جب کٹ لگایا جاتا ہے نا, اس وقت اسے ایک تکلیف ضرور ہوتی ہے, لیکن جب اس کا زخم صاف ہو کے 1-1.5 ہفتے میں ریکوری شروع ہو جاتی ہے نا, پھر وہ کہتے ہیں یار میں نے تو اتنے مہینے تکلیف کاٹی اس کی وجہ سے. جس مزار سے گزرتا تھا جھک کے گزرتا تھا. ہاں جی, اگر میں وہ گاڑی کا ڈرائیور تھا تو جو مزار آتا تھا وہ تو 10 روپے دور سے ہی سڑک پہ پھینک کے جاتا تھا. اللہ کا شکر ہے توحید پہ آئے ہوں تو سکون ہو گیا, یہ پھوڑا جب سے ختم ہوا ہے ایک اللہ کا ہو گیا ہوں. لیکن اس وقت چیرا لگتے ہوئے تو تکلیف ہوتی ہے جی, ہوگی, مجھے پتا ہے. اب اگر میں قرآن سے یہ آیت بیان کروں, سورہ الانعام کی آیت نمبر 15 جو سورہ یونس میں بھی موجود ہے, سورہ الزمر میں بھی, قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. اے نبی تم فرماؤ کہ اگر میں بھی اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے بھی اس بات کا ڈر ہے کہ بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. اللہ اکبر. میرے بھائی, جب یہ میں آیت بیان کرتا ہوں اور اس کے مقابلے پہ آپ کے بزرگ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک کہ اپنے مریدوں کو نہ لے کے چلے جائیں, جو ہمارے سلسلے میں بیعت ہو گیا وہ قیامت والے دن بغیر حساب و کتاب کے بخشا جائے گا. اور میں جب یہ حدیث بیان کرتا ہوں اس کو سپورٹیو, یہ تو نبی الاسلام کے بارے میں آپ نے پھر اسے بریف کیا, صحیح مسلم کی حدیث کہ جسے قیامت کے دن اس کے عمل نے پیچھے چھوڑ دیا, اس کا نسب, اس کی رشتہ داری اسے آگے نہیں لے کے جا سکے گی. اور بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث, اے میری بیٹی فاطمہ اس بات پہ مت اکڑنا کہ تم اللہ کے نبی کی بیٹی ہو, اگر اللہ نے تمہیں پکڑ لیا تو میں اللہ کے حضور تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. یہ سیدہ فاطمہ کو ہمارے لیے کہا جا رہا تھا, وہ تو بخاری مسلم میں آیا جنتی عورتوں کی سردار ہیں, لیکن ان کو یہ بات کر کے امت کو بتائی جا رہی تھی کہ جب فاطمہ کا یہ سٹیٹس ہے اور اس کے بارے میں اللہ کا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کے باوجود یہ کہہ رہا ہوں, تو اب جب کبھی کوئی یہ کہے نا کہ جو میرے سلسلے میں بیعت ہو میں اسے جنت میں لے جاؤں گا, میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک کہ اسے لے نہ جاؤں, تو آپ نے انجینئر صاحب کی بات غور سے سننی ہے کہ بابت شاہی کوئی نہیں. جب حضرت فاطمہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ آیات اور احادیث موجود ہوں. اسی طریقے سے بخاری و مسلم میں ایک حدیث ہے, نبی الاسلام کا ایک غلام تھا مدعم, جو سواری کا کجاوا کسا کرتا تھا سفر و حضر میں, حضور کو وضو کرواتا تھا. غزوہ خیبر کے موقع پر اسے ایک نامعلوم تیر لگا اور وہ شہید ہو گیا, اور صحابہ نے کہا تم میں شہادت مبارک ہو. یہ الفاظ ہیں, بالکل صحیح کہا, کیونکہ صحابہ دل کا حال تو نہیں جانتے تھے. آپ نے فرمایا تم اسے شہادت کی مبارک دے رہے ہو, جبکہ اللہ نے مجھے دکھایا ہے کہ اس کے اوپر آگ کی ایک چادر ہے جو اس نے مال غنیمت میں سے چوری کی تھی, اور اللہ نے یہ بھی لحاظ نہیں کیا کہ حضور کا خادم ہے چلو ایک چادر معاف کر دے, نہیں. اس لیے میں بولتا ہوں آج اگر کوئی جرم کرتا ہے نا, اس لیول کا جرم اگر رسول اللہ کے زمانے میں کسی نے کیا وہ بڑا مجرم, کیونکہ اسے حضور کی صحبت ملی ہوئی ہے. تو صحابہ کرام اٹھے اپنے گھروں کو گئے, اگر کسی نے ایک رسی کا ٹکڑا بھی یہ کہہ کے اٹھایا تھا نا کہ اس کی تو کتنی ورتھ نہیں ہے مال غنیمت میں, کیونکہ مال غنیمت کا سامان وقت کے حاکم نے تقسیم کرنا ہوتا ہے, اور اس وقت رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا, لا کے واپس بیت المال میں جمع کروایا. اب یہ حدیث بیان کرنے کے بعد جب میں یہ کہتا ہوں کہ صحابہ کرام کو تو اپنے سامنے پڑی ہوئی ایک صحابی کی لاش کے اوپر آگ کی چادر نظر نہیں آئی ہے, آپ لوگ اپنے بزرگوں کے بارے میں کلیم کرتے ہیں کہ وہ عذاب قبر دیکھ لیتے کہتے ہیں جب اللہ والوں کی بارگاہ میں جاؤ تو دلوں کو کنٹرول میں رکھو, یہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں, انہیں کشف القبور ہوتا ہے. اگر صحابہ کرام علیہم رضوان سامنے میت کے اوپر جو آگ کی چادر ہے اس کو نہیں دیکھ سک رہے تو بابت شاہی کوئی نہیں, بابت شاہی کوئی نہیں, یعنی بابوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو یہ میرے مقابلے پہ نہیں ہے, قرآن و سنت کے مقابلے میں. آپ دیکھیں ہمارے خلاف جتنی ویڈیوز چلتی ہیں نا اس کے نیچے ہمارے اسٹوڈنٹس لکھتے ہیں کہ بھائی آپ تو یہ کہہ رہے ہیں نا, لیکن قرآن میں یہ لکھا ہے, حدیث میں یہ لکھا ہے. اور ہماری ویڈیوز کے اوپر جتنے لوگ کمنٹس کرتے ہیں دیوبندی بریلوی اہل حدیث, آپ نیچے لکھیں, وہ دیکھیں گے کسی نے گالی لکھی ہوگی, کسی نے لکھا ہوگا فلاں کا ایجنٹ ہے, فلاں سے یہ کر رہا ہے, نیچے لوگ جواب دے رہے ہوتے ہیں کہ بھائی کوئی علمی بات کریں. ٹھیک ہے, آپ دیکھ لیں دنیا کے سارے فرقے آپس کے اختلافات کو چھوڑ کے میرے خلاف کلپ چڑھا رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کوئی ایک سال کے اندر بریلوی دیوبندی اہل حدیث کا ایک دوسرے کے خلاف کو کلپ آیا ہو؟ سارے مل کے میرے خلاف کر رہے ہیں. کیوں؟ انہیں پتا چل گیا ہے کہ یار یہ مسئلہ کوئی بھی نہیں بچا, ایک دوسرے سے گلے لگ لگ کے رو رہے ہیں. نہ ہم نے کوئی چندہ بک بنائی, نہ کوئی مدرسہ بنایا, نہ کوئی مسجد بنائی, نہ کوئی پیری مریدی شروع کی. آپ کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہیں, آپ کوئی چندے دیتے ہیں, اب کیا مسئلہ رہ گیا پیچھے؟ دوستوں نے یہ ویڈیو مکمل دیکھ لی,
तो कैसी लगी आपको वीडियो? उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी वीडियो लगी होगी। आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ कि नहीं हुआ, आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा। और ऐसी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।